अस्सलाम वालेकुम। नज़र चौहान आपके साथ इवनिंग के व्लॉग में हाज़िर। मैं बताऊं आपको, मैंने सुबह अपने एंगर से बताया कि ये कुछ वैल्यू नहीं रखते हैं, ये हार गए हुए हैं। मैं आपको बताऊं, मैं बहुत खुश हूँ। आई एम सो हैप्पी। 20 साल की मेरी जद्दोजहद अब करीब आ गई है कि हम इनकलाब लाने में कामयाब हो गए हैं। अब आप देखें, जब मैंने लड़ाई शुरू की थी कोई 90% लोग फ़ौज से मोहब्बत करते थे, और आज 90% लोग फ़ौज से सख्त नफ़रत करते हैं। देखें ये कितने हेडलेस लोग हैं। जिन जिन लोगों के ये लोग उठा रहे हैं, ठीक है जी, वो कोई आप क्या कहने कि मतलब उनके दर्जनों रिश्तेदार दोस्त होंगे जो अजियत से गुजरते हैं और इनकी नंगी बदमाशी फिटनेस करते हैं। ये मास्क पहन के आए हुए थे जब वो मेरे भी अजीज़ को उठाया, ठीक है जी। कितनी नफ़रतें उन लोगों के दिलों में इनके लिए होती होगी, आप सोच भी नहीं सकते। मैं कभी इनको जो ये शहीद कहते हैं, इस तरह कोई ट्वीट करूं और उसको इतनी पजीराई मिले कि मैंने कहा कि ये 2 कुत्ते कंधा दे रहे हैं एक कुत्ते की बिला वजह हलाकत को। वो जो जरदारी और मुनीरा मिस्त्री सुअर उसको कंधा दे रहा था। मैं आपको जस्टिफाई करता हूँ। ये 7 लाख फौज पूरी की पूरी धंधे, बिजनेस, कारोबार, शोबाजी, बदमाशी और गुंडागर्दी के लिए है। कर्नल, कैप्टन, ब्रिगेडियर बदमाश है। इनको सिक्योरिटी ऑफिसर्स लोग रखती हैं बदमाशी के लिए। THA इनको रखता है बदमाशी के लिए। लिहाजा आप अंडरस्टैंड कर जाएं, ये कभी भी मुल्क के साथ मुखलिस नहीं हो सकते हैं। मैं आपको बताऊं, मेरा सुबह का व्लॉग बहुत ज़्यादा पसीराई उसको मिली, कोई ओवर 17,000 व्यूज़ पिक करके है। यूट्यूब ने उसे ऐड सूटेबिलिटी पे डाल के नॉन मोनेटाइज कर दिया है। मुझे पैसे की बिल्कुल मुझे अल्हम्दुलिल्लाह कोई फ़िक्र नहीं। हाँ, अलबत्ता कराची में मेरा जो अजीज़ है उसके लिए अगर कोई वकील अच्छा फ्री मिल जाए, जो वकील कर रहे हैं वो 10 लाख फ़ीस मांग रहा है, तो वो फ़ीस भी लामहला मुझे कोई अरेंज कहीं से करनी पड़ेगी। अगर कोई वॉलंटियर कर सके, मेरी ज़ात के लिए नहीं, पाकिस्तान की खातिर इनको पटा डाला जाए। मैं आपको बताऊं, हम सब विक्ट्री के बहुत करीब आ गए हुए हैं, हम फतह के बहुत करीब आ गए हुए हैं। नफ़रत में 90% लोग यूनाइटेड हैं। सिर्फ उठने में या आवाज़ बुलंद करने में, और थोड़े से ये फुलतरू जो राजा बाजा इस तरह के साशी अनासर हैं जो मरवत को गंदा कहते हैं, ये फलां को रह गए हैं। आपकी आने वाली नस्लों का मसला है, आपके बच्चों के मुस्तकबिल का मसला है, ठीक है जी। देखिए, मेरा तो कोई स्टेक ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। मैंने तो कहा मार दो, जो मेरे रिश्तेदार भी रह गए हैं, जायदादें भी ले लो, डोंट बॉदर, नो स्टेक एट ऑल। मैं तो कहता हूँ कि मुझे अगर बाद इनकलाब आता है, मुझे कहते हैं आए नज़र साहब पाकिस्तान की खिदमत करें, मैं कानों को हाथ लगा के मैं तो किसी झुग्गी में चला जाऊँगा, केव में, हट में अपना बाकी वक्त गुजारूँगा। आई एम अ सिंपल मैन, आई बिलोंग इन सिंपल लिविंग, और लाइक अ हर्मिट आई लव टू लिव माई लाइफ। बच्चे माशाल्लाह फर्स्ट क्लास सेट है, अल्लाह ताला ने बहुत अच्छी सेहत दी है। लिहाजा आई हैव एब्सोल्युटली नो वरी, किसी किस्म की कोई वरी नहीं है। मैं जब चाहूँ अपना जहन बेच के जितना मर्जी पैसा कमाना चाहूँ कमा सकता हूँ, बट मैं ऐसे काम नहीं करता होता। मैं इस्तेहसाल के, मैं एक्सप्लॉयटेशन के शदीद खिलाफ हूँ। आप सबको अब करना क्या है, मैं आपको बताऊं। आप भूल जाएं कि इमरान खान को वो निकाल देंगे, केसेस ख़त्म हो जाए। उन्होंने जितनी जलालतें करनी थी कर ली,
عمران خان ان سے کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں کرے گا. آپ نے کیا کرنا ہے، جو آپ کے فوجی رشتہ دار ہیں ان کو ذلیل و خوار کریں، ان کو ٹھڈے مار کے اپنے گھر سے نکال دیں. بھائی ہے، خاوند ہے، جو بھی ہے، پاکستان کی خاطر کریں. دیکھیں یہ فوج جو ہے یہ عوام سے صرف چل سکتی ہے، یہ بدماشی بالکل نہیں چل سکتی، یہ حرام زدگی بالکل نہیں چل سکتی. میں آپ کو بتاؤں 20 سال میں کوئی ایسا موقع نہیں آیا جب انہوں نے مجھے کہا ہم تمہیں قتل کرا دیں گے. شجاع پاشا اتنا بڑا DGI بنتا تھا جس کی میں نے ٹکا کے ٹوئی ماری، اور جب دبئی میں سیٹل ہوا ریٹائر ہو کے مجھے ای میل لے کرتا تھا، ہاؤ آر یو سر، یہ وہ، چل بیٹھ سر. جنرل مہدی کو میں سمجھو گرفتار کرا دیا تھا، وہ شہباز شریف نے مجھے بتایا. ڈونٹ گیو اے ڈیم ٹو اٹ. مجھ سے جو فائلیں بند کروائی گئی تھی جب میں نیب میں تھا، آئی ریولٹ اٹ اگینسٹ مشرف و جنرل بٹی ٹٹی. ایک آ گیا تھا ادھر رزاق بھٹی کے کیا نام تھا، دھلے کا بہن چود، نیب پنجاب میں. لہٰذا میں آپ کو بتا دوں، آپ کو حق سچ کے لیے صرف اور صرف ثابت قدم رہنا ہوتا ہے، اور قربانی کے لیے ہر وقت تیار رہنا ہوتا ہے. میں آپ کو بتاؤں یہ بدماش ونڈے کتے بلے حرام زادے آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے ہیں، کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے. مرنا تو ویسے ہی ہے. مجھے آج ایک نبینے بندے نے، وہ جو میرا دوست ہے، لٹریٹ فلاسفر انٹلیکچوئل، اتنی زبردست آڈیو بھیجی. اس نے کہا سر نظر صاحب میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں پہلے ہی سلوٹ کرتا ہوں، آج کا ویلاگ صبح کا دیکھ کر تو پاؤں چھوڑنے کو دل کرتا ہے. آپ ولی اللہ ہیں. وہ اس نے تبا تبئی کا ایرانی روحانی پیشوا کا بتایا. اس نے کہا کہ وہ کرائے کے گھر میں رہتے تھے، فالوورز کہتے ہم آپ کو خرید دیتے ہیں. اس نے کہا کہ نو، میں کون سا گھر جا کے قبر میں لے جانا ہے، میرا گزارا ہو رہا ہے. سملرلی ادھر جو مصطفیٰ گلن ہے وہ بھی اسی طرح زندگی ایک چھوٹی سی چٹائی میں، چھوٹے سے ہم لوگ اس کماش کے لوگ ہیں، اور خمینی کی طرح بالکل. اینڈ وہ میں ایک دو مثالیں، اور میاں محمد بخش ہمارے گجر پنجابی شاعر، وہ کہتے ہوتے تھے، وہ ان کا ایک پیر بھائی تھا، وہ کہتا ہے کہ تم ہی منیرہ کار بنا لے، میں محمد بخشا کار بنا لے، میں کوئی کار شر بنانے کیا جاؤ، کار اوپر بناویں گے، گھر اوپر بنتے ہیں. خوبصورتی دکھائیں روح کی، میرے میں روح کی روشنی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اس روشنی سے، اس روح کی روشنی سے لال شہباز قلندر نے قلعہ اٹھا دیا تھا. میں آپ کو بتاؤں یہ روشنی نہ جانے دیں، یہ روشنی سچائی کے ساتھ ٹیونڈ اور ریلیٹڈ ہے. کاسمک ڈانس میں یہ روشنی ہے. ہم کاسمک ڈانس والوں کو، میں ریلیٹڈ ہوں آپ سب سے. بینگ بورن ان پاکستان، آئی کین بی اے گائیڈ فار یو، کین بی لائک خمینی فائٹ فار یو. ٹھیک ہے جی، آپ سارے متحد رہیں. اے شدید نفرت کریں، بی اس کو رائٹنگ میں اظہار دیں. تھرڈ چھوٹے چھوٹے گروپ کٹھے ہو سکیں اور ان کی طبیعت ٹھیک کریں. میں روز 2 ویلاگ کیا کروں گا تاکہ آپ کو مناسب طریقے سے گائیڈ کر سکوں. اپنا بہت خیال رکھیں. کل صبح تک کے لیے اجازت. اللہ نے